वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब बात करते हैं फीफा वर्ल्ड कप की। जी हाँ, फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2026 अब उसमें रह गई हैं सिर्फ 4 टीम्स। 48 टीम से चले थे, अब सिर्फ 4 टीम्स रह गई हैं। यकीनन बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खेल खेला होगा इन चारों टीम्स में, और खुशी की बात यही है कि इसमें इंग्लैंड की टीम भी है। इसी पे बात करेंगे। हमें हमारे स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट जो हैं आजकल स्पेशल उन्होंने नज़र रखी हुई है फीफा वर्ल्ड कप के ऊपर, उमैर असद ने ज्वाइन कर लिया। अस्सलाम वालेकुम उमैर। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच मुझे यहाँ पे इनवाइट करने के लिए। और आप भी एक्साइटेड लग रहे हैं, खुश लग रहे हैं। मुझे आजकल हर कोई गर्मी के बावजूद खुश लग रहा था, उससे ही पता चल जाता है कि इंग्लैंड जो है ना वो अब सेमीफाइनल में। डेफिनेटली अगर देखा जाए तो इंग्लैंड ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दी है और बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस के साथ वो सेमीफाइनल्स तक पहुँचे हैं। और 1992 के अंदर डिक्लेयर होने वाली टॉप 4 जो टीम्स थी उनके अंदर दोबारा एक किस्म का इंग्लैंड शामिल हो चुका है कि जो सेमीफाइनल्स तक पहुंचे। और अच्छा, अगर 92 में भी सेम टीम्स पहुंची थी? नहीं सेम टीम्स पहुंची थी या नहीं, लेकिन रैंक्ड थी टॉप वर्ल्ड टॉप टीम्स के अंदर। तो सोचने की और खुशी की बात ये है कि इंग्लैंड दोबारा सेमीफाइनल्स में पहुंचा है काफ़ी सालों के बाद। और लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि 8 टाइम्स क्वार्टर फाइनल्स तक इंग्लैंड पहुंचा था, और अभी उसके अंदर से 11 टाइम्स के कंपटीशन के अंदर से 8 टाइम्स क्वार्टर फाइनल्स में पहुंचा था, और अभी उससे नेक्स्ट स्टेज पे इंग्लैंड को हम देख रहे हैं। और जो हमारे पास कल जो मैच देखा हमने उसके अंदर जो इंग्लैंड के जो ऑडियंस की जो रिएक्शन था पूरे मैच के दौरान वो बहुत ही इम्प्रेसिव था, क्योंकि पहला गोल जो है वो नॉर्वे ने किया इंग्लैंड के ख़िलाफ़। और उस वक्त तो एक बार जितने भी पब्स और जितने भी सेंट्रल सिटीज़ के अंदर मैनचेस्टर में, लंदन में, बर्मिंघम में जितने भी लोग जमा थे उनकी तरफ से एक शदीद किस्म का साइलेंस हमने देखा, क्योंकि नॉर्वे ने पहला गोल हिट किया और बिल्कुल स्टार्ट के अंदर ही उन्होंने इंग्लैंड को बहुत हद तक डीमोटिवेट कर दिया था। बट हमारे प्लेयर्स ने हमें कभी भी डीमोटिवेट रहने नहीं दिया ज़्यादा टाइम तक। तो उन्होंने माशाल्लाह बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करते हुए इस मैच को एक स्टेज तक पहुंचाया। तो जैसे ही नॉर्वे ने पहला गोल हिट किया उसके बाद जूड बेलिंगम जो हमारे प्लेयर हैं इंग्लैंड के, उन्होंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देते हुए जो अगले दोनों गोल्स हैं वो उन्होंने ही स्कोर किए इस मैच के अंदर, और उन्हीं की बिहाफ पे हम सेमीफाइनल्स में आ खड़े हुए हैं। और क्या ही बात है, सब लोग जो हेनरी केन है उनकी तरफ देख रहे थे, लेकिन ये बेलिंगम का डे था। और नॉर्वे भी ऑब्वियसली एक अच्छी टीम है, और जिसके पास अर्लिंग हालैंड जैसे प्लेयर हों। हमने शुरू में देखा कि काफ़ी ज़्यादा मैच ऐसे लग रहा था कि बहुत ज़्यादा उनकी तरफ से भी एक फाइटिंग स्पिरिट दिखाई दे रही है। और शुरू में इंग्लैंड की टीम ऐसा लग रहा था कि थोड़ी डिफेंसिव अप्रोच के साथ है, लेकिन फिर जब नॉर्वे ने गोल किया तो उसके बाद एक बिजली सी भर गई थी। ऐसा लग रहा था कि इंग्लैंड के जो प्लेयर्स हैं उनके दरमियान, और फिर एक्स्ट्रा टाइम बिल्कुल इसी तरह। और एक्स्ट्रा टाइम के अंदर जो जूड बेलिंगम ने दूसरा गोल किया वो बहुत ही इम्प्रेसिव गोल था, क्योंकि उस गोल को नॉर्वे के जो गोल कीपर हैं एक बार उन्होंने ब्लॉक किया और फ़ौरन ही फौरी रिएक्शन में जूड बेलिंगम के पास बॉल आई तो उन्होंने उसको बड़े अच्छे एक तरीके से गोल स्कोर किया। तो खैर अभी हम बात करते हैं जो हमारे पास पूरे ये चार्ट है। 4 टीम्स हमारे पास जो हैं जिसमें इंग्लैंड, अर्जेंटीना, स्पेन और फ्रांस जो सेमीफाइनल्स तक पहुंच चुके हैं। अब बहुत मज़े की बात ये है कि अर्जेंटीना की टीम के जो अगर हम हिस्ट्री देखें तो वो बहुत एक अच्छी स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस के साथ हमेशा उन्होंने फीफा टूर्नामेंट के अंदर और बाकी भी कई टूर्नामेंट्स के अंदर अप्रोच अपनी बहुत स्ट्रॉन्ग रखी है। तो बट इस दफ़ा जो हमारे जो एनालिटिक्स और स्टैट्स के जो प्रोफेशनल वेबसाइट्स और वो बने हुए हैं ट्रैकिंग सिस्टम जो एक आपको एक अंदाज़ा बताते हैं कि प्रेडिक्शन देते हैं कि किस टीम की क्या परसेंटेज ऑफ विनिंग है या क्या टीम किस तरीके से परफॉर्म करेगी, उसके मुताबिक अर्जेंटीना का चांस इंग्लैंड से कई हद तक कम है।
یہ بات بہت امپریسو حد تک دیکھی گئی ہے. حالانکہ ابھی تک تو یہی لگ رہا ہے کہ آبویسلی بہت ساری کنٹروورشل ڈیسیجنز بھی سامنے آئے. کرٹکس تو یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید ارجنٹینا کو جتانے کے لیے بہت کچھ ہو رہا ہے. الزامات تو لگ ہی رہے, لیکن عمیر اوکے یہ میں بھی جب میں نے اس چیز کی اسٹڈی کی پریڈکشن, کیونکہ مجھے کافی کریز رہتا ہے کہ آگے کیا ہونے والا ہے, جو ہو چکا ہے وہ تو آبویسلی سب کے سامنے ہے, تو میری تھوڑی ایک ارج ہوتی ہے کہ میں اگلی جو پریڈکشنز ہیں ان کے اوپر اسٹڈی کروں کہ وہ کس طریقے سے ہمیں دیکھنے کو ملیں گی. تو انگلینڈ والوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ انگلینڈ کی فی الحال تک کی جو پرسنٹیج آف پریڈکشن ہے وہ کئی حد تک ارجنٹینا سے زیادہ ہے. اس کی وجہ جو ہے وہ ہیں ہمارے جو کوچ لیڈ کر رہے ہیں ٹیم کو, کیونکہ ان کی جو اسٹریٹجی آف جو پوری ٹیم کو لے کے چلنے کی جو اسٹریٹجی ہے وہ بہت اچھی سیف سائڈ کے ساتھ وہ چلنے والے ہیں. اٹیکنگ پاور جو ہے گول کرنے کی وہ بہت ایک اسٹریٹجیکلی انالائزڈ, جس کو آپ کہیں کہ اسٹریٹجی کے ساتھ وہ چل رہے ہیں. اچھا میسی نے, میں نے یہ بھی سنا کہ میسی نے کبھی بھی انگلینڈ کے ساتھ گیم نہیں کھیلی ان ورلڈ کپس. انگلینڈ کی ٹیم کا انہوں نے کبھی سامنا نہیں کیا. obviously مطلب ہی از گریٹسٹ آف آل ٹائمز, اور جو سارے ٹائٹلس ہیں اور اسپیشلی ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ گول کرنے والے کھلاڑی ہیں, لیکن انگلینڈ کا انہوں نے سامنا نہیں کیا, تو انگلینڈ آؤٹ آف سیلیبس ہے. تو اس بار انگلینڈ پھر اپنی پرفارمنس کے ساتھ میسی کو بتائے گا کہ انگلینڈ کی ٹیم کیا کس حد تک جا سکتی ہے اس ٹرافی کو جیتنے کے لیے. اور خیر بہت سارے جو ہمارے ویورز ہیں اس ورلڈ کپ کے, ان کی طرف سے بہت ایک پازیٹیو رسپانس ہے ہماری انگلینڈ کی ٹیم کے لیے, جس کے اندر یعنی کہ جو پبلک ہے وہ تو بالکل ریڈی ہے کہ ورلڈ کپ از کمنگ ٹو انگلینڈ. تو اس چیز کے اوپر ہم بات کریں گے. ساتھ ساتھ ہمارے پاس کچھ ہسٹوریکل ڈیٹا موجود ہے, جو ہسٹوریکل ریکارڈ اس 2026 کے فیفا میں بننے والا ہے گولڈن بوٹ کے حوالے سے. ہمارے پاس 4 پلیئرز دیکھے جا رہے ہیں جو اس چارٹ کے اندر فال کر رہے ہیں, جس کے اندر سب سے اوپر نام ہے کیلین امباپے فرانس. ان کی پرفارمنس بہت اچھی دیکھی گئی ہے. ان کی طرف سے 8 گولز کیے گئے ہیں 2026 کے اندر اور 3 اسسٹ کیے گئے ہیں, جبکہ لائنل میسی کی طرف سے بھی 8 گول سکور کیے گئے ہیں, بٹ ان کے اسسٹ جو ہیں وہ 2 کاؤنٹ دیکھا جا رہا ہے. صحیح. تو ان دونوں کے درمیان اب مین کمپٹیشن ان کے درمیان ہے. لیکن جو ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بات کی کہ جو انالیٹکس اور سٹیٹس کہہ رہے ہیں کہ انگلینڈ کی جیتنے کی پرسنٹیج زیادہ دیکھی جا رہی ہے, اس کے حساب سے اگر بات کریں تو یہ میسی اور امباپے دونوں ڈفرینٹ کنٹریز کے پلیئرز ہیں, لیکن جو دوسرے 2 نام ہیں وہ سن کے آپ کو بڑی شاید حیرت ہو, ایک جوڈ بلنگم اور ایک ہیری کین, دونوں انگلینڈ کے پلیئرز, اور انہوں نے ابھی تک 6 گولز ایچ بندے نے کر لیے ہوئے ہیں, جس میں سے جوڈ بلنگم نے 2 گولز تو اسی ابھی لیٹسٹ میچ میں کیے, فائنل میں کیے, بالکل کوارٹر فائنل میں, سوری. تو ٹھیک ہے عمر, جائیں گے فائنل میں انشاءاللہ میں کافی انرجیٹک فیل کر رہا ہوں ان کی پرفارمنس دیکھ کے. تو خیر ایک اور نام بہت امپورٹنٹ ہمیں یہاں پہ اس چارٹ کے اندر دیکھنے کو ملتا ہے, بٹ انفارچونیٹلی اسے انگلینڈ ابھی یہ لیٹسٹ میچ کے اندر باہر کر چکا ہے, ارلنگ ہالینڈ. ان کی بھی پرفارمنس اگر دیکھا جائے ایز اے نیوٹرل پرسن, ان کی پرفارمنس بہت اچھی اور بڑی ایک فٹ بال کی لینگویج کے اندر بڑی ڈینجرس پرفارمنس دیکھی گئی ہے, جو جس حساب سے انہوں نے اٹیکس کیے ہیں گول کیپر کی طرف, تو 7 گولز ارلنگ ہالینڈ نے سکور کیے ہیں. بٹ انفارچونیٹلی کیونکہ وہ ٹیم اب ٹورنامنٹ سے باہر ہو چکی ہے, تو ان کے گولڈن بوٹ کے چانسز اب دیکھنے کو نہیں ملیں گے ہمیں. اور یہ ہسٹری کا وہ پہلا ورلڈ کپ ہے جہاں 3 ڈفرینٹ پلیئرز نے 7 and 7+ گولز کیے ہیں. اس سے پہلے ہسٹری میں ایسا نہیں ہوا کہ آئی ڈونٹ نو 2 شاید ہوئے ہوں, بٹ 3 جو ڈفرینٹ پلیئرز ہیں وہ ہسٹری کے اندر پہلی دفعہ دیکھے گئے ہیں. ڈینجرس پلیئرز کون ہیں عمیر, یہ ہم جانیں گے, لیکن کیا تیاریاں اس وقت ہو رہی ہیں سیمی فائنل میچز کے حوالے سے؟ 2 بڑے سیمی فائنل میچز ہونے ہیں, نیل بائٹنگ, اور مطلب پوری انرجی جو ہے وہ صرف ان 4 ممالک کے لوگوں کی نہیں بلکہ پوری دنیا میں ان کے فینز ہیں, ہر کسی نے اپنی اپنی فیوریٹ ٹیم جو ہے وہ چوز کر لی ہے. ڈیلس اسٹیڈیم میں اس حوالے سے کیا تیاریاں ہو رہی ہیں, کیونکہ موسم بھی
गर्म है, इसी वजह से तो हाइड्रेशन ब्रेक्स हो रही हैं, जो कि उमैर ने हमें लास्ट टाइम बताया था. क्या तैयारियां हुई हैं, सबसे पहले आपको वो दिखाते हैं. What we're doing here is hosting the biggest football tournament in the world. These are the best players in the world, so we want to provide the best surfaces for them. So, you know, like I say, there's a lot of work, there's a lot of research goes into making sure, you know, that we can do that. It's not just about having green grass. You know, we have to make sure that these pitches play the way that these elite level players are used to, which is obviously where years of research and hard work has gone into. There's a lot of hard work goes on behind the scenes. You know, we obviously want the pitch to be a non-issue on a match day, but on a non-match day, it's the sole focus for these guys is to make sure that this goes off without a hitch. Like I say, it's been very intense because what we've had, and we've been fortunate before this semi-final, and that we've had 8 days, you know, in between the last game and this game to prepare. But previous to this, it's been 2 or 3 days between every game, so it's been very, very intense. And you know, the guys have put in a lot of long, hard hours to make sure that, you know, nobody sees that. Well, that pitch then is removed and goes back to the artificial. It goes back to the Dallas Cowboys. You know, we've got this is a very, very busy stadium. It has a lot of events, so you know, this pitch has done what it was here to do, and it's then on to concerts and then NFL again. Our real goal was to have a little bit of the American sports culture and honor the normal football European South American culture. See what we can do the best to bring them together, not force feed one into the other. And thankfully, I think it's worked out really well, and the response has been excellent. I mean, the music, obviously, you've seen the Wonderwall viral moment. We picked that track, and it went great. Other moments like Country Roads to the States, and so, yeah, I'm really, really, really happy with the response. I think it's been fantastic. जी हाँ, ये तो एक फेस्टिवल की तरह पूरी दुनिया में इस वक्त सेलिब्रेट किया जा रहा है. सबसे बड़ा सपोर्टिंग इवेंट जो है वो इस वक्त जारी है और अब बस ख़त्म ही होने वाला है. अब उमैर, वैसे वो लोग क्या करेंगे जो पिछले मतलब 1.5 महीने से दे आर एक्साइटेड अबाउट फुटबॉल, उनके पूरे प्लान्स ही फुटबॉल के अराउंड बन रहे हैं, लोगों की बर्थडेज भुला के मैचेस देखने की प्लानिंग हो रही हैं, फैमिलीज़ लोगों की इग्नोर हो रही हैं या फैमिलीज़ पूरी की पूरी इसमें शामिल हुई हैं. कैसे टाइम गुजारेंगे? अब बस देखा जाए तो 3 ही मैचेस रह गए, 2 सेमीफाइनल्स हैं और एक फाइनल है. बिल्कुल. देखें, ये फीफा वर्ल्ड कप काफ़ी सालों के बाद दोबारा रिपीट होता है, तो लोगों के बहुत सारे इमोशंस जुड़े हैं इसके साथ. अब इंग्लैंड की आप ऑडियंस जो पब्लिक रिएक्शंस हैं वो अगर आप देखें तो लोगों के अंदर एक डिफरेंट काइंड ऑफ एनर्जी है कि हमारे मुल्क में ये ट्रॉफ़ी आनी चाहिए, क्योंकि ये वर्ल्ड वाइड एक स्पोर्ट हमारे पास देखने को मिलती है. तो इसके अंदर लोगों के बहुत हद तक इमोशंस जुड़ जाते हैं. अगर हम एज अ पाकिस्तानी अपनी क्रिकेट के बारे में अगर देखें तो हमारे किस तरीके से उसके साथ इमोशंस जुड़ते हैं. तो खैर, ये एक वर्ल्ड वाइड स्पोर्ट, अमेरिकन स्पोर्ट भी रही है. अमेरिका में इसको यूजुअली सॉकर के नाम से जाना जाता है और यूरोपियंस के लिए भी ये स्पोर्ट बहुत इम्पोर्टेंट रही है शुरू से. तो इसके चक्कर में लोग अपने फैमिली इवेंट्स और ये चीज़ें काफ़ी हद तक इग्नोर करते हैं क्योंकि उन्हें ट्रॉफ़ी के साथ बहुत ज़्यादा इमोशंस जुड़े हैं. अच्छा, इंग्लैंड और अर्जेंटीना के हवाले से तो बात की है, फ्रांस और स्पेन के बारे में कुछ बताया ना, कोई इंटरेस्टिंग फैक्ट्स क्या होने वाला है इस मैच में? वैसे आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं? फ्रांस और स्पेन के अंदर अगर देखा जाए तो बड़ी क्लियर परफॉर्मेंस है किलियन एम्बापे की, जो फ्रेंच हमारे पास देखे जा सकते हैं. तो चैम्पियन है वो, और उनकी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है थ्रू आउट द वर्ल्ड कप. और स्पेन के अंदर भी अगर हम देखें तो हमारे पास यमाल लमीन यमाल उनका नाम है, उनकी भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देखी गई है. बट जो फ्रेंच प्लेयर्स हैं उनकी एनर्जी थोड़ी ज़्यादा देखी जा सकती है. तो आई एम ऑलवेज ऑन द साइड ऑफ द विनर्स, यू नो. तो लेट्स सी कि क्या होता है. बट इंग्लैंड और अर्जेंटीना के बारे में जो प्रेडिक्शंस हैं उसकी एक बहुत क्लियर वजह हमारे पास ये है कि अगर अर्जेंटीना में देखें हमारे पास तो एक नाम है जो सब पूरा वर्ल्ड जानता है, लायनल मेसी. बट इस दफ़ा लायनल मेसी को
انگلینڈ کے 2 پلیئرز کے ساتھ سامنا کرنا پڑے گا. جوڈ بلنگم اور ہیری کین کی جو پارٹنرشپ جا رہی ہے تھرو آؤٹ دا ورلڈ کپ, وہ ایک بہت پاورفل رول پلے کر سکتے ہیں اس سیمی فائنل کے اندر. تو مائٹ بی پاسبل کہ میسی کے لیے بہت مشکل ہونے والی ہے, کیونکہ میسی کی ایک تو یہ ہے بھی آئی گیس لاسٹ ورلڈ کپ ہے, تو ان کی ایج بھی ہے. آبویسلی ایج کا ڈفرنس سے بہت فرق پڑتا ہے. اگر ایک 38 ایئرس کا شخص جو ہے وہ اگر کسی 28 یا 30 ایئرس کے ایج کے ساتھ کمپیٹ کر رہا ہے, تو یہ تو ڈیفینیٹ سی بات ہے کہ 30 ایئرس کی یا جو بھی ینگر ہے پلیئر, اس کی انرجی زیادہ دیکھی جائے گی تھرو آؤٹ دا گیم. اور اس کے بعد جو تھامس ٹوشیل ہمارے جو لیڈ کر رہے ہیں ٹیم کو, جو ان کی کوچنگ کر رہے ہیں, ان کی طرف سے بہت ایک اسٹریٹجک اور بہت ایک اچھی پلاننگ کا جو ہے وہ لائے عمل دیکھا گیا ہے تھرو آؤٹ دا ورلڈ کپ, جتنے ابھی تک میچز ہوئے ہیں. کیونکہ وہ بہت اسٹریٹجیکلی ان کو ٹرین کرتے ہوئے, جب اگر لیٹ سپوز جس طرح ناروے کا گول ہوا. میں آپ کے لیے آسان کر دیتی ہوں, مجھے یہ بتائیں کہ انگلینڈ کا فائنل کس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ میری نظر میں میں اس کے بارے میں یہ بولوں گا, فائنل انگلینڈ کا ہوگا فرانس کے ساتھ. یہ ایک میری پرسنل رائے ہے. تو نہیں, اس کا میں یہ آپ کا ایک پرسنل پوائنٹ آف ویو ہے. میں تو فٹبال ایکسپرٹ ہوئی نہیں نا, میں تو بس یہ ٹیم اچھی لگ رہی ہے اس کو. نہیں, کیونکہ فرانس کی جو اوور آل ٹیم کی پرفارمنس ہے وہ بہت ایک اچھی پرفارمنس دیکھی گئی ہے. بڑی پلاننگ کے ساتھ انہوں نے سیمی فائنل تک پہنچے ہیں. تو میرا پرسنل اندازہ یہ ہے کہ انگلینڈ ورسز فرانس فائنل ہوگا. عمیر نے کہا ہے کہ یہ جو کزن سسٹرز کنٹریز ہیں ان کا آپس میں فائنل ہوگا. لیکن ویسے واقعی جو ہے بڑا یہ پھر کوئی پوری دنیا کی نظریں اس پہ ہو جائیں گی, ابھی بھی ہیں, مزید ہو جائیں گی. بہت شکریہ عمیر اسد, آپ ہمارے ساتھ تھے. سب کی دعا یہی ہے کہ انگلینڈ تو ہو, باقی جو آئے گا دیکھ لیں گے. اسی کے ساتھ شو کا وقت بالکل ختم ہو چکا ہے. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.